टू द शो। जी वालेकुम सलाम जी। साथ ही साहब आप बड़े मंझे हुए सियासतदान भी अब हैं और खासकर सेनेट में भी हम देखते हैं कि जब भी सियासी दर्जा हरारत बढ़ता है तो आप बीच में इंटरवीन करते हैं। लेकिन अभी जो हुकूमत की भी जो स्टेटेड पोजीशन है, जिस तरह अपोजिशन भी आज कर रही है, आज उन्होंने मुल्तान स्टेडियम जहाँ पे जलसा होने कासिम बाग उधर भी उन्होंने कंट्रोल ले लिया, तो ये सियासी दर्जा हरारत कैसे कम होगा? देखें जी, मैंने आज एक प्रोग्राम के अंदर भी कहा है और आपके प्रोग्राम के जरिए से ये पैगाम देना चाहता हूँ कि अगर उनको जलसे गेट बंद करना, उनको जो है जबरदस्ती वहां से निकालना, ये तरीक़ेकार सही नहीं। अगर पंजाब हुकूमत की तरफ से कर रहे हैं, अगर कोई कमिश्नर वहां पे बैठे कर रहे हैं, तो मैं उनको ये नसीहत करता हूँ कि ये इमरान खान उसकी हुकूमत के लिए, पंजाब की हुकूमत के लिए ये बेहतर नहीं है, इसलिए कि अपोजिशन अपनी मौत खुद मरेगी। एक तो वो अखलाकी मुजरिम है कि इस वबा का ख्याल नहीं कर रहे, लोगों की सेहतों का ख्याल नहीं कर रहे, और इंशाअल्लाह ताला मुझे यकीन है कि जी शऊर लोग जो है बहुत ही कम वहाँ पे आएंगे। जिस तरह पिशावर का जलसा नाकाम हुआ, ये भी इंशाअल्लाह ताला नाकाम होगा। लेकिन आज़म साथी साहब हाइप क्रिएट करा रहे हैं। हाइप तो देखें, उसमें तो गवर्नमेंट का भी बराबर का कसूर है। जिस तरह आप लोग कर रहे हैं, जिस तरह की हमारे पास आ रही है कि बिजली काट दी गई, पर यह है कि ग्राउंड में पानी छोड़ दिया गया, ये तो 90 की दहाई की टैक्टिक्स है। तो गवर्नमेंट इस तरह करके मजीद उनको इश्तियाल दिला रही है, तो टेम्परेचर कम तो नहीं होगा, मामला बेहतर तो नहीं होंगे इससे? देखें, ट्यूसडे को काबीना का इजलास होगा, उसके अंदर भी जो है मैं इसकी मजम्मत करूंगा। ये कोई तरीका नहीं है। ये अपोजिशन के जो है नौसरबाज जो सारे जब हुए हैं, ये इनकी कोई अखलाकी जो है कदर नहीं है। इंशाअल्लाह ताला जो है ये अपनी मौत खुद मरेंगे। इनकी ये नाम नहाद तहरीक जो है कभी कामयाब नहीं होगी, बशर्ते कि हम उसे हेल्प न करें। और ये जो आप बता रहे हैं कि अगर पानी छोड़ा गया है, उनके दरवाजे बंद किए गए, तो उनको हेल्प करने का ये एक रास्ता है। बहरहाल ये जिसने भी किया ये बड़ा गलत किया है, और मेरा ये ख्याल है कि इमरान खान जो है या उसकी हुकूमत जो है कतई इसकी इजाजत नहीं देगी। अच्छा साथी साहब, यहाँ पे लगे हाथों पे सखर में भी आज एनसीओसी के जो सरबराह हैं असद उमर साहब, वो भी गए, वहाँ पे भी उन्होंने टेंट लगाया, वहाँ पे भी लोग मौजूद थे। तो वहाँ पे भी क्या एसओपीएस की वायलेशन नहीं हुई? क्या लोग हैं उनको भी अवॉइड करना चाहिए था? देखिए, ये इंतहाई जरूरी है कि एनसीओसी जो एक जबरदस्त किस्म का इदारा है। नहीं, वो सखर में गए सियासी बात करने के लिए गए लोगों के साथ। तो असद उमर साहब का जो स्टेचर है, बाकी लोगों को तलकीन कर रहे हैं। पीपल्स पार्टी सिंध गवर्नमेंट ने तनकीद की है कि वो भी टेंट लगाकर लोगों के साथ बैठे हुए थे। नहीं, मैंने जो देखा है उसके अंदर तो एसओपी की बिल्कुल पाबंदी थी। मकसद ये है कि आप इस किस्म की छोटी तादाद के अंदर जो है अगर लोग जमा भी होते हैं और वो डिस्टेंस रखते हैं और अगर वो मास्क पहनते हैं, तो मेरा ख्याल है ये कोई हर्ज नहीं है, क्योंकि जिंदगी आप बिल्कुल मफलूज तो नहीं कर सकते। आपके बिजनेस जो है खुले हुए हैं। अभी मैं एक शॉपिंग सेंटर से आया था, हालांकि वहाँ मिकदार से ज्यादा लोग जो है सेंटोरस के अंदर जमा थे। लेकिन ये कि अच्छा लोगों की अक्सरियत को रोकना है। अच्छा, एक सवाल छोटा सा है कि देखिए, अब हर किसी की इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी तो है ना। मुझे भी पता है, आपको भी पता है कि कोरोना में मैंने भी एहतियात करनी है। अब जलसे में तो आम आदमी जा रहा है, कुछ जबरदस्ती तो उनको नहीं लेकर आ रही अपोजिशन, तो उनको भी अपील आप कर सकते हैं। लेकिन अगर लोग बड़ी तादाद में जा रहे हैं तो आप कैसे इतने लोगों को रोक सकते हैं? जबरदस्ती तो नहीं है, 144 तो नाफिज नहीं है। समझता हूँ कि जब तक एनसीओसी की तरफ से कोई ऐसा इकदाम नहीं होता सख्त, जिसकी वजह से काफी अगर इंसानी जानें जो है खतरे में पड़ती हैं, और एक फेडरल हुकूमत या सूबाई हुकूमत जो है वो कहती है किसी सूरत में हम उनको नहीं छोड़ेंगे, तो ये बात तो बिल्कुल अलग है, फिर जाहिर है कि सख्ती करनी होगी। लेकिन मेरा यह ख्याल है कि इस स्टेज के ऊपर इस किस्म का इकदाम कि ताले लगाकर जो है वो किसी ग्राउंड को जो है बंद करना, ये करना, ये हमारे साथ जेब नहीं देता जी। लेकिन साथी साहब, फिर अपोजिशन ने भी किया कि कब्जा कर लिया ना, वहां पे ताले तोड़ दिए उन्होंने, पीपल्स पार्टी के लोग गए। अमल का रद्द-ए-अमल होता है ना जी, लेकिन ये कि इन हालात के अंदर अगर उनको वो छोड़ देते तो लोग जो है खुद कम अज कम उनके ऊपर एतराज करते, लोग उनको बुरा भला कहते। एक तो ये है कि अब ये जो कदम इन्होंने उठाया, अगर ये उठाया है, मैं ये कहता हूँ अगर ये उठाया तो गलत उठाया।
اچھا دیکھیں، اب سیاسی پولرائزیشن سواتی صاحب اتنی ہو گئی ہے نا کہ اب جو آپ کے ساتھ ہیں لوگ وہ آپ کے ساتھ ہیں اور بڑے جم کے کھڑے ہوئے ہیں. اسی طرح جو اپوزیشن کی جماعتوں کے ساتھ لوگ ہیں وہ ان کے ساتھ ہیں، لوئل ہیں. ان کو ایک موقع ملا ہے اپنا یعنی اینگر اور اپنا جو پرفارمنس آپ لوگوں کی ہے اس کے خلاف اپنا غصہ دکھانے کے لیے. تو یہاں پہ تو کچھ گورنمنٹ کو بھی گورننس کرنی پڑے گی، چیزیں کرنی پڑے گی. ہر چیز اپوزیشن کو تو نہیں آپ ڈال سکتے. نہیں، آپ صحیح کہہ رہے ہیں. وجہ یہ ہے کہ ہمارے ساتھ تو کمیٹڈ قسم کے لوگ تھے، یہاں تو ڈفرنٹ قسم کے لوگ ہیں. مطلب یہ میں کہتا ہوں اس لیے کہ میں حق رکھتا ہوں، لیکن یہ کہ جلسے اور جلوس کا میں تو سمجھتا ہوں کہ عمران خان کو جیسے پتہ چلے گا تو ضرور جو ہے اس کے اوپر ایکٹ کرے گا اور کہے گا کہ نہیں، یہ طریقہ کار جو ہے یہ غلط ہے. اس لیے کہ اس سے گراؤ جلاؤ یہ دوسرا جو ہے اور اپنے لیے جو ہے یہ مصیبت پیدا کر رہے ہیں. ایک جلسہ کرنے دیں ان کو آرام سے. جلسے کے اندر جو ہے سب کو پتہ ہے کہ چوری کا مال بچانے کے لیے آئے ہوئے ہیں، مال مسروقہ جو ہے اس کی حفاظت کرنے کے لیے آئے ہوئے ہیں، ان کا کاروبار تباہ ہو گیا اس کے لیے آئے ہوئے ہیں، یہ پارلیمنٹ سے ریلیونٹ ہو چکے ہیں اس لیے آئے ہوئے ہیں. تو لوگ سمجھتے ہیں اور ان کی باتوں پہ جو ہے کون عمل کرے گا؟ ایک اخلاقی قدریں ہوتی ہیں سیاست کے اندر، جب وہ چیز نہیں ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ اپنی موت خود مر جائیں گے. اچھا لیکن دیکھیں ساتھی صاحب، ابھی اپوزیشن کے جو جلسے ہیں وہاں پہ لوگ تو آ رہے ہیں، یہ تو نہیں ہے کہ خالی کرسیوں سے وہ خطاب کر رہے ہیں. پیپل آر کمنگ. ابھی انہوں نے پشاور میں کیا، وہاں پہ آپ لوگوں کی حکومت. اب ملتان ہے، پنجاب ہے، پی ٹی آئی ان کی حکومت ہے. تو وہاں پہ اس طرح کے اقدامات جو ہوتے ہیں، اسٹیٹ مشینری کا جو استعمال ہوتا ہے، آج بھی رکاوٹیں کھڑی گئی. آپ مذمت تو کر رہے ہیں لیکن اسٹریٹجی اب یہ ہے کہ فری ہینڈ دیتے ہیں تب بھی وہ پھنستے ہیں، اگر وہ روکتے ہیں کرتے ہیں تب بھی وہ برا بھلا ہوتا ہے. تو ان کے پاس کیا آپشن ہے اور اپوزیشن کے پاس کیا آپشن ہے؟ دیکھیں، بنیادی طور پہ جب تک جو ہے وہ املاک کو یا انسانوں کو یا بلڈنگز کو یا سرکاری مشینری کو جو ہے وہ نقصان نہیں پہنچاتے تو اخلاقی طور پہ تو پرائم منسٹر صاحب نے بھی کہہ دیا، این سی او سی نے بھی کہہ دیا، اور اس کے علاوہ جو ہے میرا حال صوبائی حکومت کو بھی بالکل اسی طریقے سے کہنا چاہیے تھا کہ لوگوں کی صحت کا کم از کم جو ہے وہ لحاظ کرنا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ کورونا کی وبا پوری دنیا کے اندر جو ہے کتنی تباہی مچا رہی ہے، اور پاکستان جو ہے خدا تعالیٰ کا فضل ہے کہ ابھی تک بچا ہوا ہے. لیکن اس وقت ہیلتھ سیکٹر جو ہے ہمارا انتہائی کمزور ہے، اسپتالوں کے اوپر جو ہے رش پڑ چکا ہے. اس لیے جو ہے ہمیں ان کو باور کرانے کی ضرورت ہے، بار بار باور کرانے کی ضرورت ہے، اس بات کی مذمت کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ کیوں کر رہے ہیں. ایک کیس ہوا تھا پچھلے سال 1 جولائی 2019 کو، رانا ثناء اللہ پی ایم ایل این کے پنجاب کے سربراہ بھی ہیں. اب ان پہ جو کیس تھا 15 kg ڈرگز ان کی گاڑی سے ہوا. اس وقت آپ وزیر نہیں تھے، اس وقت شہریار آفریدی صاحب انٹیریئر کے وزیر تھے، انہوں نے پریس کانفرنس بھی کی. ابھی انڈائٹمنٹ تک وہ بات پہنچی ہوئی ہے. اس کیس کی کیا آپ کے پاس اپڈیٹس ہیں اور کتنے کانفیڈنٹ ہیں آپ کہ وہ صحیح سچا کیس تھا؟ پرو اینڈ کانس کے بارے میں تو بتا نہیں سکتا، لیکن یہ بتا سکتا ہوں آپ کو کہ ایک باقاعدہ طور پہ چالان جو ہے وہ سبمٹ ہوا ہے، سپلیمنٹری چالان جو ہے اس کے اندر جو ہے سبمٹ ہوا ہے. ہماری رائے یہ ہے کہ جو ڈیفنس ہے وہ ڈیلینگ ٹیکٹس استعمال کر کے اس کیس کو جو ہے طول دے رہا ہے. ہم بالکل کیس کو چلانے کے لیے تیار ہیں ہر لحاظ سے، لیکن اگر کیس کے پرو اینڈ کانس کو اس کے نکات کو جو ہے اگر ڈسکس کرنے کا کہیں گے تو میرا خیال میں اتنا ہی کہہ سکتا